सारे सवाल सरजमीन उमरी सब्जीपुर नारे तकबीर दिल का दिया जला के हवाओं में रख दिया। इस शेर के साथ पेश करता हूँ कि दिल का दिया जला के हवाओं में रख दिया, एक चांद नफरतों का अंधेरों में रख दिया। दिल जीत का किसी का बड़े खर्च की बात है, ये फन खुदा ने तेरी अदाओं में रख दिया। भाई बात जिंदाबाद है गौसे आजम पवने बेसरो सामा बदले इब्राहिम जी बदले काबे इमा बदले वगे काबे बला मुकाद कश्ती वजद कुरिया वही नदीन चिश्ती कादर के नाराए या गौसे आजम ने जन्म हमसे शेख अहमद रजा खान कुतबे आलम ने जन्म वादाए तौहीद के बदवानों शब रिसालत के परवानों गौसो ख्वाजाओ रजा के दीवानों, आइए हम और आप सबसे पहले अपनी और सारी कायनात के मरकज़े अक़ीदत नब्बे नब्बे हाथों से भीग देने वाले आका, हम गुनाहगारों को अपनी रज़ाई रहमत में छुपाने वाले आका, शफ़ाअती लिअहलिल कबाइर का मुस्तक़ी जब फिज़ा सुनाने वाले आका, बेकसों के कस बेबसों के बस बेसहारों के सहारे बेचारों के चारे, हज़रत हलीमा की आंखों के तारे, हज़रत आमिना के माहवारे, नबी की थोड़ी सी तारीफ और करें। सदरे कायनात बदले मौजूदात बुलंद रुतबा सुल्तान साहिब बुरहान ख्वाजा कौनैन रसूल सकलैन कुर्रतुल ऐन साहिब काबा कौसैन, जहां और अहले जहां के वजूद का असल मकसूद आदम और आदमियों के महबूब व कुलूब, जहां की पुतलियों के सुरूर माई आसमाने दिलबरी आफ़ताबे फलके पैगंबरी यूसुफ़े बिस्रे रिसालत नूरे दरियाए जलालत फैसले रूह रिसालत नौ के कलमे सआदत मिंबरे सियादत के फकीर लश्करे सआदत के नकीब एहतमाम-ए वफ़ा का उन्वान मेहमान खाना-ए सफ़ा के मेज़बान रोशनी की हुर्मत के बाग आसमान की महफिल के चराग, हवा जिनकी ज़बान निशानुल्लाह है, जिनका हाथ यदुल्लाह है, जिनका चेहरा वजहुल्लाह है, जिनकी शफ़क़त रहमतुल्लाह है, जिनका दस्तूर आईनुल्लाह है, जिनकी नूरानियत नूरुल्लाह है, जिनका सबक ला इलाहा इल्लल्लाह है और जिनका वजूद मुहम्मदुर रसूलुल्लाह है। जिंदाबाद। और यूं कहिए कि पत्थरों को मोम बनाने वाले, कंकरों से कलमा पढ़वाने वाले, लकड़ी को तलवार बनाने वाले, बीमारों को शिफा देने वाले, अंधेरी कब्र में काम आने वाले, डूबे हुए सूरज को पलटाने वाले, चांद के दो टुकड़े फरमाने वाले, हम गुनाहगारों की मग़फ़िरत कराने वाले और अपने साथ हम सबको जन्नत में ले जाने वाले। नारे तकबीर नारे रिसालत मसलके आला हज़रत उलमाए अहले सुन्नत। जिंदाबाद जिंदाबाद। ये स्टेज वाले बोल रहे हैं तो आप समझ जाइए कि बात बहुत खास हो रही है। जी जी जी। और मेरे लिए मत बोलिए, जनाब आमिर साहब के लिए मत बोलिए, इफ्तिखार साहब के लिए मत बोलिए, अपने पाक के लिए मत बोलिए, रसूल पाक के लिए बोलिए। और जोर से बोलिए, जितनी मोहब्बत है इतनी जोर से बोलिए, इस अंदाज में बोलिए। हमारा ईमान है रात की गहरी नींद में अगर कोई हमें उठाकर पूछे क्या नबी से मोहब्बत है, हम कहेंगे हाँ मोहब्बत है। ये कितनी मोहब्बत है, ये इतनी मोहब्बत है, नबी के नाम पर जान देने के लिए तैयार है। भाई बात जिंदाबाद। इतनी मोहब्बत है और हमारा ईमान है। मैं कहता हूँ आपका भी ईमान है कि नबी हमें मदीने से देख रहे हैं। जी जिसका ईमान है कि मुझे नबी देख रहे हैं, मोहब्बत से कहें सुभान अल्लाह। आप उठा के कहते हैं या रसूल अल्लाह, मेरी जानिब जो हो जाए इशारा या रसूल अल्लाह, चमक जाए मेरी किस्मत का तारा या रसूल अल्लाह, मुकद्दर में मेरे लिए तो दोबारा या रसूल अल्लाह, करूँ मैं फिर मदीने का नजारा या रसूल अल्लाह, मदीने का नजारा या रसूल अल्लाह। मेरे अजीजों, तो हमें ये यकीन होना चाहिए कि नबी हमें नहीं सारी कायनात को मुलाहिजा फरमाते हैं। जो खामोश बैठा है उसे नबी देख रहे हैं। जी जी जी। जो मुश्किल में है नबी उसे देख रहे हैं, जो परेशानी में है नबी उसे देख रहे हैं, जो निकलने के चक्कर में है नबी उसे देख रहे हैं, जो मोहब्बत में बैठा है नबी उसे देख रहे हैं, जो बख्शवाने के लिए आया है नबी उसे देख रहे हैं, जो मुंह दिखाने आया है नबी उसे भी देख रहे हैं। तो ऐसा बैठो, इतनी मोहब्बत से बैठो, ऐसे प्यार से बैठो। अल्लाह हमारे इस प्यार के सदक़े में, हमारी आवाज़ों के सदक़े में मरहूमा काफिया की मग़फ़िरत अता फरमा। और जोर से कह दो मोहब्बत से। किसी के लिए सुभान अल्लाह बताओ, काफिया के लिए सुभान अल्लाह बताओ, जिसके लिए घर छोड़ के आए उसके लिए सुभान अल्लाह, जिसका दर्द लेके बैठे उसके लिए सुभान अल्लाह। हम अपने लिए भी, हमारा ईमान है अल्लाह की तारीफ है, सुभान अल्लाह का माना है अल्लाह पाक है। बिल्कुल। और जब हम बार बार कहते रहते हैं अल्लाह पाक है, अल्लाह पाक है, अल्लाह पाक है, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत के करम के समंदर में मुझे ऊर्जा दी है। परवरदिगार इरशाद फरमाता है, ऐ फरिश्तों सुनो, मैं तो पाक ही हूँ। इस बंदे ने आज मेरी बड़ी बात बयान कर दी है, तबाह हो जाओ, मैंने इसको इन गुनाहों से पाक कर दिया, मैंने इसको इन गुनाहों से पाक कर दिया है। अरे यार कभी कभी यार घर के लोग भी अच्छी बात कर लेते,
जी जी कोई जरूरी थोड़ी है नारे लगा के एयरपोर्ट से या रेलवे स्टेशन से किसी मुखर्जी को लाएंगे कोई अच्छी बात नहीं करेंगे। है वाह वाह जी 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 बिल्कुल हक बात है। हम मानते हैं कि घर की मुर्गी दाल की बराबर होती है, कभी कभी दाल की बहुत टेस्टी हो जाती है। जी बहुत अच्छी बात कही जनाब आपने सामने, ये घर की मुर्गी जो होती है उसको पता होता है, बाहर की मुर्गी का पता मुर्गी हो जाती है क्या होता अल्लाह अल्लाह मोहब्बत से कहिए जनाब सच्चे सुभान अल्लाह। आप क्या कीजिए है ना, इसके लिए कहना है आप बहुत देर से बैठे, अब तक तो आपने काफिले के लिए सवाब का ढेर लगा दिया। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह कहते तो यार काफिले को क्या चाहिए, हमारी दौलत नहीं चाहिए, मकान नहीं चाहिए, बंगला नहीं चाहिए, बिल्डिंग नहीं चाहिए, क्या चाहिए तो काफिया कहेगी तुम सब बैठे हो तो मोहब्बत से सुभान अल्लाह कहते हो, बस यही चाहिए। जी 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 मानने वाले को यही चाहिए। और नबी फरमाते हैं एक बार सुभान अल्लाह कहने से जन्नत में खजूर का एक दरख्त लग जाता है, ये कहते हैं आपके नाम से, 2 लग गए, 3 लग गए, 4 लग गए, 5 लग गए, वाह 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 जिंदाबाद वाह तो इतना सुभान अल्लाह कहो कि कम से कम 100 दरख्त तो लगा ही दो। और सुभान अल्लाह जहाँ तक दरख्त लगेंगे वहाँ तक की जमीन की सुभान अल्लाह कहने वाले, ये जमीन कोई बड़ा हाईवे पे नहीं, जन्नत में है। और हम कहते हैं ये इरादा करें अल्लाह हम जितने भी दरख्त लगाने सुभान अल्लाह कहते तेरी मर्जी है, तू परवरदिगार है, चाहे तो हमें भी दे दे वरना काफिया को तो जरूर अता फरमा दे। जितने हमारे नाम से आज रजिस्ट्री होनी है दरख्तों की, वो सारी रजिस्ट्री जो हम लगा रहे हैं, आप लगा रहे हैं, हमारी बहनें लगा रही है, रिश्तेदार लगा रहे, दोस्त मेहमान लगा रहे, सुभान अल्लाह कह के जितने दरख्त लगा रहे सब ये इरादा कर रहे हैं अल्लाह ये सारे दरख्त हमारी तरफ से काफिया को अता फरमा। और क्या बताएं अल्लाह ने वादा कर लिया होगा काफिया बहुत दूर दूर से आएंगे, कुछ मुंह दिखाने आएंगे, कुछ खाने आएंगे, कुछ होंगे जो बख्शवाने आएंगे। जी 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 बिल्कुल कुछ होंगे जो बख्शवाने आएंगे। और क्या पता है अल्लाह ने वादा कर लिया हो काफिया तेरी महफिल में आने वालों ने अगर 50-50 मरतबा सुभान अल्लाह कह दिया तो जा मैं उनका बेड़ा पार कर दूंगा। अब जो खामोश बैठा है काफिया उसे देख रही होगी वो बंदे बोल सुभान अल्लाह, वो खामोश बैठा है तेरे बोलने पे मेरी कब्र के उजाले रुके हुए हैं, तेरे बोलने से मेरा बहुत बड़ा फायदा रुका हुआ है, बोलते रहो सवाब पहुंचाते रहो, अपने उठने से पहले पहले काफिया को माला माल करके उठो। सुभान अल्लाह बड़े बड़े अच्छे अशआर आपने जनाबे शाहीन इस्लाम आप नसर बर्दाबादी से सुनी। सुभान अल्लाह कोई जवाब नहीं आ रहा, बहुत खूब ये तो समझ में आए। अगर ये 50,000 की मरने भी पड़े ना तो लोग और भी ऐसी आवाज नारे लगाने वाले इनाम दे देते, छोटी सी महफिल यहाँ इनाम देने वाले कितने, जब मजमा हजारों का होगा तो इनाम देने वाले कितने होते होंगे। जी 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 ये मोहब्बत है। मैंने उदयपुर में देखा है जनाब कि एक नोट को 10 के 2 लोग पकड़ के लाते हैं, मैंने पूछा कि इतना भारी हो गया कि 2 तो वो कहते हैं भारी नहीं है, हम मोहब्बत में शामिल होना चाहते हैं। ये मोहब्बत है, कोई किस अंदाज में कोई किस अंदाज में 10-20-50 रुपए की कोई हैसियत नहीं होती है। आज भी हम ये बताना चाहते हैं कि अल्लाह की कसम जमाने में बड़ी करवटें बदली है, बड़ी मुश्किलों में हमें छोड़ दिया है, अगर आज भी आशिक़ रसूलुल्लाह अल्लाह की कसम अपने नबी के लिए तन मन धन से तैयार है, ये 10-20 रुपए की कोई हैसियत नहीं है, बताया तो हम अपनी गर्दनें कटाने के लिए भी तैयार हैं। अरे तकदीर, अरे रिसालत, हज़रत आला, हज़रत हमारे कैसे आवाज निकला है इसकी यार सलमान भाई वाह दोषी वाले यहाँ आने पढ़ दूँ कितने लोग सुनना चाहते थे हाथ उठा के कहते बाबा ने माशाअल्लाह तो आप मेरे बात सुनिए। हिंदुस्तान का वो अजीब खतीब जिसे साउथ एशिया से फुर्सत नहीं मिलती है, साउथ इंडिया से फुर्सत नहीं मिलती है, आज मस्जिद खत्म हमारी छोटी सी महफिल में जी जी ये हमारा मुकद्दर है, आप हम सब का मुकद्दर है कि इतना अजीम खतीब हिंदुस्तान का वो बुहारी नायाब हमारी छोटी सी बस्ती में मौजूद है। बात सुनेंगे जाएगा नहीं कोई नहीं कोई नहीं जाएगा, जो जाने वाले थे वो निकल गए, अब तो वो रह गए जो कलाकार है और हमें किसी ने नहीं रोका है, हमारे पैरों में जंजीर नहीं है, हमें किसी का डर नहीं है, हमें किसी के बाप का भी डर नहीं है, हम रुके हैं तो रसूल पाक के लिए। जिंदाबाद आप चेक कीजिए कौन हमारे भाई जो अभी सुभान अल्लाह नहीं बोल रहे,
سبحان اللہ ایمان کی بات سبحان اللہ بولیں گے، سبحان اللہ بولتے رہیے کامیاب کو پہنچا دیا میرے لیے ان کے لیے. شاید کہتا ہے قلب میں جذبہ ایمان کہاں سے آتا، جو سمجھے وہ کہتے ہیں سبحان اللہ. قلب میں جذبہ ایمان کہاں سے آتا، نماز آپ کو قرآن کہاں سے آتا، اے خدا ایک یہ اعلان کہاں سے آتا، یعنی بجھانوں میں طوفان کہاں سے آتا، اور تجھ پہ قربان میری جان نبی پر کیوں نہ آتا تو یہ رمضان کہاں سے آتا، رمضان کہاں سے آتا. اور خواجہ ہند کا احسان ہے ہم پر یارو، خواجہ ہند کا احسان ہے ہم پر یارو، ورنہ بھارت میں مسلمان کہاں سے آتا. زندہ باد نعرے تکبیر، نعرے رسالت، نعرے اعلیٰ حضرت مولانا ناصر اللہ پوری، نعرے تکبیر. واہ بھائی واہ زندہ خواجہ ہند کا احسان ہے ہم پر یارو، ورنہ بھارت میں مسلمان کہاں سے آتا. کنزور ایمان نہ ہوتا جو ہمارے گھر میں، اعلیٰ حضرت تیرا فیضان کہاں سے آتا. اور جس دن سے ہم رسول پہ قربان ہو گئے، جس دن سے ہم رسول پہ قربان ہو گئے، جتنے لوگ قربانی کا جذبہ رکھتے ہو گئے سبحان اللہ. جس دن سے ہم رسول پہ قربان ہو گئے، جتنے بھی امتحان تھے آسان ہو گئے. رکھا میرے نبی نے دنیا میں جب قدم پتھر بھی کلمہ پڑھ کے مسلمان ہوئے، واہ بھائی واہ زندہ باد پڑھ کے مسلمان ہو گئے. زندہ باد زندہ باد جی جی حضرت جبریل لاہوری نے کہا تھا کہ یا رسول اللہ ہم کیا تھے، تم نے ہمیں کیا بنا دیا، اور اپنا بنا کے ہم کو خدا کا بنا. یہ معجزہ رسول خدا نے دکھا دیا، بے جان کا کرو وہ بھی کلمہ پڑھا دیا. اور پیدائش رسول تھی منظور کی جگہ، رب نے اسی زمین پہ کعبہ بنا، رب نے اسی زمین پہ کعبہ بنا دیا. یہ تعزیت کی محفل ہے، کسی کو بخشوانے کے لیے ہے. جلدی سے میں تھوڑی سی بات 10-15 منٹ کے اندر آپ سمیٹ کے فقیر اعظم ہندوستان کو آپ کے قریب کرنے کی کوشش کروں گا. محبت سے کہتے بچل کے سبحان اللہ. اپنے بڑے کا سنت دے جسے سنتی آ رہی ہے، آج میری طرف سے اجازت ہے اس ایک کے بجائے 2 کی چائے پلا دیں. جسے سنتی آ رہی ہے پلا دیں چائے. چیک کریں آپ نے جو ہمارا بھائی سو رہا ہے، واہ یہ جسے سنتی آ رہی ہے سبحان اللہ. کہیں اور بتائیے یہاں ایسے نہیں بیٹھا جاتا ہے جیسے ہم بیٹھے ویسے بیٹھا جاتا ہے. میرے عزیزو تعزیت کی محفل ہے. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی شریف میں ہے، اسلام کا لشکر کا موجود ہے. میں لے کے چلتا ہوں آپ کو مدینہ شریف کی گلیوں میں. دیکھیے ہمارے نبی مسجد نبوی میں ہے. میرے نبی نے منبر پر جلوہ افروز ہو کر ارشاد فرمایا، اس سے کچھ دن پہلے اسلام کے لشکر کو مقامی موقع میں لڑنے کے لیے بھیجا کفار و مشرکین سے. اور میرے نبی نے کچھ دنوں بعد تمام لوگوں کو صحابہ کو بلایا، مسجد میں آ جاؤ، اکٹھا ہو گئے. میرے نبی منبر پہ جلوہ افروز ہے. نبی ارشاد فرماتے ہیں، اے میرے صحابہ میں دیکھ رہا ہوں مقام موقع میں اسلام کی جنگ کفار و مشرکین سے شروع ہو گئی ہے، اور مقام موقع مدینہ سے 2000 کلومیٹر کی دوری پر ہے. میرے نبی مدینے سے موقع کی خبر بتا رہے ہیں، حتیمی میں دیکھ رہے ہیں، بتا رہے ہیں میں دیکھ رہا ہوں موقع میں اسلام کی جنگ شروع ہو گئی ہے. میرے بیٹے زید بن حارثہ نے اسلام کے جھنڈے کو لے لیا، بڑی بہادری سے لڑ رہے ہیں. پھر نبی نے فرمایا میرا بیٹا شہید ہو گیا. نبی کہاں بتا رہے ہیں؟ مدینہ میں. جنگ کہاں ہو رہی ہے؟ موتا میں. اور موتا مدینہ سے 2000 کلومیٹر ہے. سبحان اللہ. ہمارے نبی مدینہ میں موتا کے حالات بتا رہے ہیں، بلکہ یوں نہیں ٹائم دکھا رہے ہیں. میں دیکھ رہا ہوں. پھر نبی فرماتے ہیں اب حضرت عبداللہ ابن رواحہ نے جھنڈا اپنے ہاتھوں میں لے لیا ہے، بڑی بہادری سے آگے بڑھ رہے ہیں، آگے بڑھ رہے ہیں. اسلام آگے بڑھ رہا ہے. اتنے میں نبی نے فرمایا عبداللہ ابن رواحہ بھی شہید ہو گئے. اللہ اللہ. پھر نبی فرماتے ہیں لوگوں اب جھنڈا حضرت جعفر تیار نے اپنے ہاتھوں میں لے لیا ہے. جعفر تیار بڑی بہادری سے آگے بڑھ رہے ہیں، لڑ رہے ہیں. اتنے میں نبی کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. نبی فرماتے ہیں اے لوگوں جعفر تیار بھی شہید ہو گئے. اب نبی کی آنکھوں میں آنسو ہے. ساری مسجد میں جتنے صحابہ کرام بیٹھے تھے سب کی آنکھوں میں آنسو ہے، سب رو رہے ہیں، سسکیاں بھر رہے ہیں. اتنے میں نبی کے چہرے پر چمک آ جاتی ہے، لبوں پہ مسکراہٹ آ جاتی ہے. میرے نبی مسکرانے لگتے ہیں. کسی صحابی نے پوچھا یا رسول اللہ ابھی رو رہے تھے، ابھی سسکیاں لے رہے تھے، یا رسول اللہ اچانک ایسا کیا ہو گیا کہ آپ مسکرانے لگے ہیں؟ نبی ارشاد فرماتے ہیں عبداللہ نے جھنڈا لیا شہید ہو گئے، جعفر نے جھنڈا لیا شہید ہو گئے، جعفر تیار نے جھنڈا لیا شہید ہو گئے، زید بن حارثہ نے جھنڈا لیا شہید ہو گئے. مگر اب اسلام کا جھنڈا
भी गरीब ने अपने हाथों में ले लिया है और अल्लाह ने इस्लाम को फतह अता फरमा दी है। जिंदाबाद, इस्लाम जीत गया है। सुभान अल्लाह नहीं कहेंगे? इस्लाम जीत गया है, इस्लाम जीत गया। आज सारी दुनिया इस्लाम के पीछे है। अमेरिका इस्लाम के पीछे, बरतानिया इस्लाम के पीछे, चीन इस्लाम के पीछे, जापान इस्लाम के पीछे, जर्मन इस्लाम के पीछे, आयरलैंड इस्लाम के पीछे, इंग्लैंड इस्लाम के पीछे, बरतानिया इस्लाम के पीछे। अगर दूसरा कश्मीर का रुख देखो, ये सारे पीछे हैं, इस्लाम सबसे आगे है। बहुत खूब। अरे भाई वाह, जी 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 जी, इस्लाम सबसे आगे है। हमें बताना ये चाहता हूँ, नबी ने 2000 किलोमीटर की गैर की खबर बताई, इस्लाम जीत गया। और वहां पर एक सहाबी थे, हजरत अबू याला अल खसाइस अल कुबरा, जिल्द सानी सफा नंबर 259 पर है। वो हजरत अबू याला कहते हैं, हुजूर भाईजान साहब इकराम से मुझे तेज रफ्तार घोड़ा दीजिए, मैं जल्दी से निकल के यहाँ से जाता हूँ और मदीना की तरफ सफर शुरू करता हूँ। मैं सबसे पहले ये खबर नबी को जाके बताऊंगा कि इस्लाम जीत गया है। मगर नबी ने तो पहले ही बता दिया इस्लाम जीत। वो मुझे चलने बताने के लिए इधर नबी ने बता दिया और उन्होंने तेज रफ्तार घोड़ा लिया, सफर शुरू किया। तो अल्लाह सहाबा इकराम की इतनी मोहब्बत थी, अल्लाह की कसम, जब वो मदीने से दूर जाते, एक महीना, एक हफ्ता, 2 हफ्ते, 4 महीने, 6 महीने, 1 साल, जब भी पलट के वापस आते मदीना में, चाहे 1 साल के बाद आते, तो माँ बाप की मोहब्बत एक तरफ, औलाद की मोहब्बत एक तरफ, बीवी बच्चों की मोहब्बत एक तरफ, रिश्तेदारों की मोहब्बत एक तरफ, सबको एक साइड में करते। पहले अपने घर नहीं जाते थे, नबी के घर पे जाया। अपने घर नहीं जाते, नबी के घर जाते। हज़रत अबू याला दौड़े, नबी के दरवाजे पे पहुंचे, आवाज दिया, रसूल अल्लाह खादिम आया है, मौका की खबरें लेके आया है। क्या बात है, वाह, मौका की खबरें लाया है। मेरे नबी ने इरशाद फरमाया, आ जाओ। अंदर आए और आगे कहते, हुजूर मौका की खबरें बताना चाहता हूँ। मेरे नबी मुस्कुरा दिए। जिसे नबी की मुस्कुराहट अच्छी लगी हो वो कहे मोहब्बत से सुभान अल्लाह, और मोहब्बत से कहते या रसूल अल्लाह। मेरे नबी मुस्कुराए, इरशाद फरमाया, इंशिता फरहमतनी व इंशिता फरहमतुका। ऐ अबू याला, अगर तुम चाहो तो तुम बता दो मौका में क्या हुआ है, वरना तुम खामोश हो जाओ, मोहब्बत बता देते हैं मौका में क्या हुआ। मैं देखता हूँ क्या हुआ है। सहाबी अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह, वो सहाबी थे, वहाबी नहीं थे। जो वहाबी कहते पीछे की खबर नहीं, बिल्कुल नबी हमारे जैसे एक अंधा काला रगड़ा लूला काला कलोटा, वो कहता नबी मेरे जैसे। बेईमानी है कि नहीं है? वो मेरे नबी को खुदा की कसम, ये आसमान का चांद भी आमिना के लाल से हुस्न की हैरान मानता है। ये कहते नबी मेरे जैसे। चांद कहता मैं भी नबी के जैसा नहीं, सूरज कहता मैं भी नबी के जैसा नहीं, कायनात में कोई नबी के जैसा है ही नहीं। अच्छा, कौन कौन मानता कि नबी के जैसा है ही नहीं? वो कहीं मोहब्बत से सुभान अल्लाह, अल्लाह अल्लाह। वो सहाबी थे, वहां भी नहीं थे, उनका ईमान था कि बेशक वो नबी मौका की खबर क्यों नहीं दे सकता है जो खुदा का पता दे रहा है, जो खुदा की खबर दे रहा है, वो मौका की खबर क्यों नहीं दे सकता है? इसीलिए अच्छे रजा, सच्चे रजा, आला रजा, बाला रजा, निराला रजा, मुहद्दिस रजा, मुहक्किक रजा, मुसन्निफ रजा, मुदब्बिर रजा, मुफक्किर रजा, मुफ्ती रजा, मुजद्दिद रजा, हाजियों की रजा, काजियों की रजा, ताबईन की रजा, ताबईन की रजा, औलिया की रजा, उलमा की रजा, सहाबा की रजा, अल्लाह की रजा, रसूलुल्लाह की रजा, बरेली के इमाम अहमद रजा, बरेली की धरती से पुकार उठते हैं और कोई गैर क्या तुमसे रिहा हो बना, सपना खुदा ही चुका, तुम पे करार दो। अर्ज करते हुजूर आप बता दें, जो समझ में नहीं आया वो भी समझ में आ जाएगा। सुभान अल्लाह अल्लाह। अच्छा, तेजी से आज बात करनी है, मैं जल्दी से समेट के वो बात बता दूं जो इस महफिल से कनेक्ट है, बता दूं जिस महफिल से कनेक्ट है। हज़रत जाफर तैयार नबी के चचाजाद भाई वो मौका में शहीद हुए, तो हमारे नबी उनके घर तशरीफ ले गए बच्चों को समझाने के लिए, ताज़ियत करने के लिए, ताज़ियत के लिए जाना
کسی کے گھر انتقال ہو جائے اس کے گھر جانا انہیں سمجھانا تسلی دینا یہ نبی کی سنت ہے جایا کریں جائیں حوصلہ افزائی کریں جی جی اور مگر آج کا معاملہ الٹا ہو گیا جناب آج کا الٹا ہو گیا کچھ لوگ ادے پور میں کچھ کے اندر بھی میں نے دیکھا ہے کہ کسی کی ماں مر جاتی ہے تو ایسی نام ایسی مرتبت ایسا یہ مطلب کیا کہتے ہیں مرثیہ کہیں گے ایسا مرثیہ پڑھتے ہیں کہ سارے گھر والے کود کود کے رونے لگتے ہیں ماں ماں کر کے دہائے مارے اللہ کے لیے فرمایا رلانے کے لیے مت جاؤ ہنسانے کے لیے جاؤ روزہ زور سے مچل کے بات ہنسانے کے لیے جاؤ اور یہ ایسی باتیں سناتے ہیں کہ وہ سارے اوپر یہ بات غلط ہے نبی نے فرمایا ہنسانے جاؤ غم ہلکا کرنے جاؤ بڑھانے مت جاؤ آج کل کیا کرتے ہیں کسی کا باپ مر جائے چھوٹا سا بچہ بولتے ہیں ہاں یہ کیسے جیے گا اپنا تو جلائے گا اللہ ہے جلانے گا ارے یار یہ بیچاری یہ اس کا شوہر سے لگا دی کیسے جیے گی بہت بہترین اسلام نہیں یہ مت سوچئے کیسے جیے گی پروردگار اس وقت بھی روزی دے رہا تھا جب اس کا شوہر زندہ تھا اور جب اس کا شوہر دنیا سے چلا گیا پھر بھی رزق کی ذمہ داری پروردگار ہی کے ذمہ اور اگر کوئی بچہ یا بڑا یا کہے گا کیسے جیے ہمارے نبی کو دنیا میں تشریف لائے تو پہلے ہی باپ والد کا سایہ رخصت ہو چکا اور کچھ دنوں رہے تو والدہ بھی چلی گئی اللہ اللہ سمجھ رہے تو لائیے مت آج کل کچھ مہمان آتے دروازے سے مناسب ہوتے تمہارا روٹی جی یہ نبی کی سنت کے خلاف ہے نبی نے فرمایا غم ہلکا کرنے جاؤ بڑھانے نہ جاؤ ان کے غم کو دور کرنے جاؤ 10واں 20واں 40واں دیا کچھ بھی ہو غم ہلکا کرنے جاؤ بڑھانے نہ جاؤ اب جب پر تیار کے ہمارے نبی پہنچے تب جو ادھر خیریت سے سب خیریت سے ہیں کچھ لوگ یار نظر کر کے زور سے دیکھ رہے ہیں جیسے دیکھ کے مار ڈالیں گے ایسا مت کیجیے مسکرائیے محبت سے کہیے سبحان اللہ یار کوئی غلط بات نہیں کرنا ہوگا اور یہ اچھی بات بتا رہا ہوں نبی سے اچھی بات کسی ہو سکتی نہیں ہو سکتی اور یہ سمجھے کہ ہو سکتی ہے تو سب کچھ ہو سکتا ہے مسلمان نہیں ہو سکتا اللہ اللہ میرے نبی جعفر تیار کے گھر گئے توجہ ادھر جعفر تیار کے گھر پہنچے ہمارے نبی جیسے تشریف لے گئے ان کے ایک بیٹے کے جعفر تیار کے عبداللہ وہ دوڑ کے نبی کے پاس آئے اور کہتے کہ اتنے میں میری والدہ بھی آ گئی نبی کے دامن کرم میں آ کے بیٹھ جاتی ہے قدموں میں بیٹھ جاتی ہے بیٹھ کے عرض کرتی ہے رونے لگتی ہے یا رسول اللہ ان بچوں کے باپ کا سایہ چلا گیا جعفر تیار شہید ہو گئے میں بیوہ ہو گئی بچے یتیم ہو گئے اب ان کی پرورش کون کرے گا ان کی دیکھ بھال کون کرے گا ان کے سر پر شفقت کا ہاتھ کون رکھے گا آنسو کون پہنچے گا تو نبی کے دامن کرم میں موجیں اڑ جاتی ہے میرے نبی نے ارشاد فرمایا اسماء بچوں کی فکر مت کر یہ بچے مجھے دے دے دنیا میں بھی حفاظت کروں گا آخرت میں بھی حفاظت میں تو کہتا ہوں اگر 10 بار فون آئے مجھے تو آ جائے مگر نبی یہ کہتے کہ حفاظت میں کروں گا ان پر میری بات سے متفق ہے کہتے محبت سے سبحان اللہ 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 نبی نے فرمایا بچے مجھے دے دو سبحان اللہ اسی لیے تو اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں خدا خدا کا یہی ہے سب نہیں اور کوئی مفر مکر جو وہاں سے ہو یہی آگے ہو جو یہاں نہیں ہو وہاں اللہ اللہ نبی فرماتے ہیں اب قرآن پاک کا حکم ہے اگر کسی کا شوہر انتقال کر جائے 4 مہینہ 10 دن عدت کرے کتنے دن یاد کرو یہ سمجھا آپ نے آشیش کرنے میں کتنے دن تک کر رہا ہے کسی کا شوہر انتقال کر جائے تب کچھ عورتیں کہتے ہیں 40 دن میں کام چل جائے تو یہ کون سا مدرسے میں سیکھا ہے جو 40 میں چلانے کو سکھا ہے کام چل جائے گا لٹ ہو چلے گا جی خبردار یہ بے حکمہ باتیں کرنے کی ضرورت نہیں ہے مسائل کسی بوڑھی اماں سے پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے مسائل علماء کرام سے پوچھنے چاہیے امام صاحب سے پوچھنے چاہیے ذمہ دار اس لیے کہ ان سے پوچھنے چاہیے وہ جناب کہاں سے پوچھا تھا وہ عدت کے مسائل بتا دیں گے جی کیا عدت کرو بیڑا پار ہو رہا ہے جن میں رکھو اسے قانون وہ چلے گا جو اللہ نے اور آدم سے نازل فرمایا ہے قول محمد قول خدا فرمان نہ بدلا جائے گا بدلے گا زمانہ نہ مگر قرآن نہ بدلا جائے گا سبحان اللہ اب قرآن کا حکم 4 مہینے 10 دن تک کرے کوئی نہیں بدل سکتا بتا بدل سکتا ہے کوئی بدل سکتا ہے کوئی نیتا
کوئی لیڈر، کوئی فلاسفر، کوئی انجینئر، کوئی ڈاکٹر، کوئی مائک کا نام ہے ہی نہیں جو قرآن کو بدل سکے. اگر بدل سکتا ہے تو آمینہ کا نام بدل سکتا ہے. اتنے لوگ سبحان اللہ کو محلے والوں کی بات ہے. ذرا زور سے کہو یار، محبت سے کہو. آپ کی آواز اچھی آواز سے کٹائی جائے. اللہ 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 تیری چاہت کرواتے ہیں. خاتمہ قرآن کا حکم تو یہ ہے کہ جب کسی کا شوہر انتقال کر جائے 4 مہینہ 10 دن عدت کرے، مگر بچوں کو میرے حوالے کر دے. ان کی یہاں بھی حفاظت کروں گا، آخرت میں بھی حفاظت کروں گا. اور رہی تیری بات، تجھے 4 مہینہ 10 دن قرآن اجازت دیتا ہے عدت کرنے کی، مگر سن تشنبی ثلاثہ، تجھے میں تیرے لیے عدت کے قانون کو مستثنی کرتا ہوں. تو 3 دن عدت کر لے، 14 دن جس سے چاہے شادی کر لے، اللہ تیری شادی کو قبول فرمائے. 3 دن میں شادی کر لے، 3 دن تک 14 دن شادی کر لے، اللہ تیری شادی قبول فرمائے گا. سبحان اللہ کہتے ہیں بھائی. نبی نے کیا قانون بنایا؟ اللہ اللہ ہم نے نبی بات کرے تھے نماز کے بعد، اور سب سے بہترین سبحان اللہ، اور زور سے اور زور سے. ارے یار محفل سجانا، ساؤنڈ منگانا، ایسے لوگوں کو بلانا، ایسا مجمع سجانا، یہ روشنی سجانا، یہ تو کوئی مولانا محمد صاحب عادل صاحب سے پوچھے. ایسی تھوڑی ہوتا ہے. ماشاء اللہ ساؤنڈ زبردست. اللہ ایسا ساؤنڈ ساری رات بولنے کی بالکل جی جی صحیح بات ہے. ایسے ہوتے ہیں کہ 15 منٹ میں ٹیپ ہلا دیتے ہیں، مگر یہ ایسا ہے کہ مجموع کو ہلا دیتے ہیں. اللہ اللہ سنو توجہ سے. آپ اپنی نگاہوں میں تصور میں سوچئے کہ نبی کھڑے ہوں گے، اسماء برابر میں ہوگی، ان کا بیٹا جعفر طیار پاس میں کھڑا ہے، 6-7 سال کا بچہ. اللہ اللہ کیسا منظر ہوگا جب نبی آئے ہوں گے اسماء کے گھر میں، تو نبی نہیں آئے ہوں گے، اللہ کی رحمتیں بھی آ گئی ہوں. جب نبی آئے ہوں گے تو کائنات کی برکتیں بھی آ گئی. اللہ اللہ میرے بھائی کیا کر رہے ہیں؟ پانی پلا لیں. پی لیجیے. ویسے اتنا سردی گرمی کا موسم تو ہے نہیں. اگر زیادہ پیاس کر رہی ہے تو پلا دو، جلدی سے پلا دو. جبڑے پلا دو، پلا پانی پلا دو. ماشاءاللہ توجہ ادھر جلدی سے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، زندہ باد خطیب اعظم ہندوستان، خطیب اعظم ہندوستان. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت. اللہ جلدی سے سن لیں. اکثر ایسا ہوتا ہے کہ بڑا آ جاتا ہے کہ لوگ چھوٹے کو بھول جاتے ہیں، بھول مت جانا. نہ بھول ہوتا ہے. ہمارے نبی اسماء سے باتیں کر رہے ہیں. آج مفتی خان صاحب میرے جیسی تقریر سن رہے ہیں. سبحان اللہ. بولے آپ نے مسجد کے بولا اور زور سے بولے یار. لگنا نہیں چاہیے کہ آپ کر گئے. میرے نبی اسماء سے باتیں کر رہے تھے. اتنے میں نبی نے ارشاد فرمایا وعلیکم السلام. اسماء کہتی ہے حضور دائیں دیکھا، بائیں دیکھا، آگے دیکھا، پیچھے دیکھا، نہ کوئی آیا نہ کوئی گیا. میرے آقا آپ نے کس کے سلام کا جواب دیا؟ میرے نبی فرماتے ہیں اسماء انی ارا ما لا ترون واسمعوا ما لا تسمعون. میں وہ دیکھتا ہوں جو کوئی نہیں دیکھتا ہے، اور میں وہ سنتا ہوں جو کوئی نہیں سنتا. اسماء کہتی ہے حضور کیا دیکھا تھا؟ اسماء ہمیں بھی بتا دیں. سلام کرنے والا نظر نہیں آیا، کوئی آنے جانے والا نظر نہیں آیا. آپ نے سلام کا جواب دیا. کس کے سلام کا جواب دیا؟ بتایا تو جائے کون آیا کون گیا. توجہ ادھر جلدی سے اسے لے کے ہٹ جا. پانی کے کہاں چکر میں پڑے گا. بس بس ہٹ جا. بیٹھ کے سن. آسمان کہتی ہے حضور بتایا جائے کون آیا کون گیا. نبی فرماتے ہیں اسماء توجہ کرنے بھائی، میری تقریر کا سب سے زبردست جملہ اب تک کا. میرے نبی فرماتے ہیں اسماء میں وہ سنتا ہوں جو کوئی نہیں سنتا، میں وہ دیکھتا ہوں جو کوئی نہیں دیکھتا. اسماء عرض کرتی ہے حضور کیا دیکھا کیا سنا؟ بتایا جائے. نبی ارشاد فرماتے ہیں اسماء میں تجھ سے باتیں کر رہا تھا، ابھی آسمان میں جناب جبرائیل جا رہے تھے، میکائیل جا رہے تھے، اور ان کے پیچھے تیرے شوہر جعفر طیار بھی جا رہے تھے. جعفر طیار بھی جا رہے تھے، اور جاتے جاتے مجھ سے چند باتیں کر گئے. سبحان اللہ. بول دو ذرا مچل کے.
जाते जाते चंद बातें करके वफादार बीवी बेकरार हो गई। हुजूर चंद बातें क्या की है तो मुझे भी बता दे, बताएं तो सही मेरे शौहर ने जाते जाते क्या कहा। नबी इरशाद फरमाते हैं कि तेरे शौहर ने कहा हुजूर मकाम मौका में मेरे दाहिने हाथ बाजू को काट दिया गया तो मैंने इस्लाम का झंडा बाएं हाथ में उठा लिया, काफिरों ने इसे भी काट दिया, मैंने अपने दांतों में दबा के इस्लाम का झंडा उठाया, यहाँ तक के काफिरों ने मेरी गर्दन को भी काट दिया, मगर मेरे आका बाजू करने का गर्दनें करने का कोई गम नहीं है, एहसास नहीं है, इसलिए कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मुझे उन बाजुओं के बदले में फरता फरमा दिया है और उन बाजू से मैं भी कभी कभी जिब्रील के साथ उड़ता रहता हूँ। वाह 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 बहुत चाहता हूँ और जन्नत में जहाँ से जी चाहता है मैं तो तोड़ तोड़ के खाता हूँ। सुभान अल्लाह, अल्लाह आपकी मोहब्बतों को सलामत रखे। जो मैंने कहा आपने सुना तो मेरी भी जल्दबाजी की बिना पर कोई तकलीफ हो गई, माफ फरमाए। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबिन व अतूबु अलैह। अस्सलामु अलैकुम।